वेलकम बैक। कराची पाकिस्तान की धड़कन है। कराची बिगड़ता है तो मुल्क बिगड़ता है, कराची बीमार होता है तो मुल्क बीमार होता है। और आज का बिगड़ा हुआ कराची कैसे ठीक होगा, बात करेंगे MQM के रहनुमा रशीद गोडियल से। अस्सलाम वालेकुम रशीद गोडियल साहब। वालेकुम सलाम। कराची सुबह से खाक व खून की लपेट में है। अमन व अमान के हवाले से हुकूमत के सामने आपने अपने मुतालबात भी रख दिए हैं। क्या आपको हुकूमत संजीदा होती हुई इस मामले पर नज़र आ रही है, संजीदगी दिख रही है हुकूमत की, रहमान मलिक साहब के 48 घंटों के अलावा? पारस साहब बहुत शुक्रिया आपका। मैं अभी आपकी बात सुन रहा था शरफुद्दीन मेमन के साथ। वो तो एक दफ़ा आपसे कहा कि एक्साइटमेंट फैला रहे हैं और दूसरी दफ़ा का वो मक्सी नाम का बंदा है। मैं बहुत ही माजरत और बहुत ही एहतराम के साथ ही कहूँगा कि मंजूर हुसैन साहब के साथ हमने कोई 20-25 दिन पहले मीटिंग की थी इसी हवाले से, क्योंकि फरवरी के महीने में एक भत्ते की पर्चियां और किडनैपिंग बढ़ गई थी। तो डॉक्टर फारूक सत्तार हमारे डिप्टी कन्वीनर राब्ता कमेटी हैं, वो और मैं दोनों वहाँ पे मीटिंग करने गए थे। ताजिर बरादरी भी साथ में थी। और ये जो कह रहे हैं शरफुद्दीन साहब कोई मक्सी नाम का बंदा है, तो इसी मक्सी नाम के बंदे को मतलब हमने टोटल रिपोर्ट दी थी कि 17 FIR की कॉपी मंजूर हुसैन साहब को दी थी और उन्होंने कहा था कि इस पे अमल होगा। आज मैंने देखा था एक चैनल पे उन्होंने कहा कि मुझे तो मीडिया के जरिए पता चला कि अहमद अली कोई साहब है जो क्रिमिनल है और किलर है। ये बात इनके ऑफिस में बैठ के ताजिर बरादरी के साथ बैठ के हमने दी थी और रिपोर्ट दी थी कि 7-8 लोग इसके साथ होते हैं। वो जहां चाहते हैं बत्ताखोरी करते हैं, जहां चाहते हैं किसी को मार देते हैं, जहां चाहते हैं किसी को किडनैप कर देते हैं। खुदारा इसका कुछ कीजिए, कराची में ये बढ़ता जा रहा है। लेकिन उन्होंने अगर उस वक्त वो सुन लेते शायद आज का वाकया ना होता। जी जी जी, मैं बिल्कुल सुन रही हूँ आपको। ये वाकया ना होता। और आज हुआ क्या है कि 5:30 बजे करीब हमारे सेक्टर मेंबर है PIB के, मेरा हल्का वही पड़ता है, हल्का इंतखाब वही पड़ता है, PIB के सेक्टर मेंबर है, उसे घर में घुस के 5 या 6 लोग घर में घुसे। इसके बाद ताले तोड़े, गन शॉट से ताले तोड़े, इसके बाद घर में घुसे, इनको मारा, इनके भाई को। ये वाकया बिल्कुल सबको पता है, आप सही कह रहे हैं। मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ, जो आपने बातें की, आपको इस मामले पर हुकूमत संजीदा होती हुई नजर नहीं आ रही? और अगर हम अब रहमान मलिक साहब ने भी जो 48 घंटे की बात की है, तो ये तो वो बहुत अरसे से कह रहे हैं। क्या आपको उनके 48 घंटों पर एतमाद है? देखिए, हम तो एक्शन देखना चाहते हैं पारस साहबा, एक्शन देखना चाहते हैं। या जिस क्रिमिनल के खिलाफ 17 FIR हो वो दंदनाता फिर रहा, उसका मतलब ये बाय डिफॉल्ट नहीं, बाय डिजाइन हो रहा है। ये तो लियारी में जैसे हुआ था, शहर कबाड़ी मार्केट में जहाँ हुआ था, बाबा लाडला सबके नाम दिए गए, सबको अरेस्ट किया गया, लेकिन उन गवाहों को गवाही से रोका गया। गवाहों के घर पे धमकियां दी गई कि एक मरा है, तुम्हारे दूसरे मरने वाले हैं, तो कौन गवाही देगा? तो उनको भी छोड़ दिया गया, छूट गए वो। तो आज भी हम यही कहते हैं कि भाई आप 48 घंटे और 50 घंटे और 1 दिन और 4 घंटे और 24 घंटे और ना बनाओ और कमेटियां ना बनाओ, एक्शन करके दिखाओ। कराची का आवाम बहुत दुख उठा चुके हैं। खुदारा इस बात को अगर खुदा ना ख्वास्ता, अगर जो हमने पुरअमन यौम सोग मनाया था, पुरअमन यौम सोग में भी कुछ शरारतें कुछ लोगों ने की, इन्हीं के लोगों ने शरारतें की हैं। अगर वो शरारतें करते हैं और खुदा ना ख्वास्ता कराची के तो उठ खड़े होते हैं, तो सूरत-ए-हाल मुख्तलिफ होगी। कराची इधर चलता है, कराची का पहिया चलता है, कराची कारोबार चलता है, तो पूरा पाकिस्तान चलता है। तो इसका मतलब पाकिस्तान तबाह करने की साजिश हो रही है। ठीक, अब अगर ये जो टाइम पीरियड है, ये मुद्दत है, अगर इसमें मुबैना कातिल पकड़ा नहीं जा सका या नहीं पकड़े जाते हैं, अब जैसे कि आज पार्लियामेंट से MQM ने वॉकआउट भी किया है, अभी आपने भी बात की, तकरीबन पूरे कराची में आज हड़ताल ही थी, तो अब आपका फिर आगे का लाहे अमल क्या होगा? फिर क्या करेंगे? देखिए, हमने तो हर फोरम पे बात सभा आवाज उठाई, जो हमारा पार्लियामेंट का फोरम है उस पर उठाई, सिर्फ असेंबली को उठाई, हमने मीडिया के जरिए बताते हैं। इनको 550 लोगों की लिस्ट दी है। अगर इनको 550 को लिस्ट दी है, पार्लियामेंट में भी दी है, होम मिनिस्टर अब सिंध के भी दी है और इंटीरियर मिनिस्टर को भी दी है। अगर वो लिस्ट दी हुई तकरीबन 1-1.5 साल हो चुका पारस साहिबा, अगर उसमें से अगर नहीं करते, मुझे बता दें लाहे अमल आपका क्या होगा आगे का? आपने लिस्ट दे दी है। बिल्कुल, हम अवाम के साथ थे, अवाम के साथ हैं और कराची के अवाम को हम यतीम नहीं होने देंगे, इस तरह नहीं होने देंगे और हम अपना पुरजोर एहतजाज जारी रखेंगे। जी, बहुत शुक्रिया हमारे साथ। जी रशीद गोडियल साहब कहिए। मैं ये कह रहा हूँ कि हमने तो पूरा एहतजाज किया था,
تو یہ کون لوگ تھے شرفت ناصر؟ یہ بھی تو وہی اسی چین کے لوگ ہوں گے، تاکہ یہ بدنام کیا جائے، یہ خراب ماحول کیا جائے، کراچی کو ڈیسٹیبلائز کیا جائے تاکہ ملک خراب ہو۔ تو یہ بہت شکریہ رشید گوڈیل ہم سے بات کر رہے تھے۔ پاکستان کا معاشی ہب ہے کراچی، منی پاکستان ہے، اس لیے کراچی کے امن کی ذمہ داری کراچی میں رہنے والے ہر شخص پر عائد ہوتی ہے۔ کراچی کا امن کیسے بحال ہو سکتا ہے، اس پر ہم بات کرتے ہیں۔ عوامی نیشنل پارٹی کے لیڈر ہیں زاہد خان ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم زاہد خان صاحب۔ السلام علیکم۔ کراچی کے مسئلے کا حل کیا ہے زاہد خان صاحب؟ مجھے یہ بتائیے کہ کیا آپ کی قیادت سنجیدہ ہے کراچی کو پرامن رکھنے میں، کہ کراچی پرامن ہو، کشیدگی سے پاک ہو؟ دیکھیے بیوی، آج بھی ہم لوگوں نے جو جوائنٹ سیشن تھی اس میں ہم نے یہی بات اٹھائی، اور کل بھی ہم نے اٹھائی تھی، اور ہم نے یہی کہا تھا جو انٹیریئر منسٹر ہے کہ دیکھیے خدا را کراچی پہ رحم کرے۔ کراچی کا اگر ڈائلاگ سے تو حل نہیں ہوا، لیکن حکومت کا کام ہوتا ہے کہ وہ ریٹ قائم کرے، عوام کی جان کے مال کی حفاظت کرے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 3 مہینے پہلے جب سپریم کورٹ کی جسٹس نے سوموٹو ایکشن لیا اور وہ وہاں بیٹھا تو ان نے ٹارگٹ آپریشن شروع کی جی۔ وہ 3 مہینے کے بعد میں نے آج یہ رحمان ملک سے کل سے میں سوال کر رہا ہوں کہ مجھے یہ بتا دے کہ وہ کیوں بند کیا گیا، کس کے پریشر سے بند کیا گیا، کیوں آپ یہ کراچی کے عوام کے ساتھ زیادتی کر رہے ہو؟ تاکہ اگر وہ آپریشن چلتا رہتا اور یہ جو دہشت گردی یا اسلحہ سے آپ کراچی کو صاف کرتے تو شاید یہ نوبت نہ آتی۔ آج جو صورتحال ہے آپ کے سامنے، جو کراچی جل رہا تھا اور ہم یہاں پہ یہی شور کر رہے تھے کہ خدا را اس کو توجہ دے۔ آپ یہ جو مصالحت سے آپ کہتے ہیں کراچی آپ کا بھی ہے، سیاسی قوتوں کو تسلیم کرنا چاہیے کراچی میں۔ میرے خیال سے کراچی میں پھر امن و امان کی ذمہ داری جتنی دوسروں پر عائد ہوتی ہے اتنی آپ پر بھی عائد ہوتی ہے نا، کہ کراچی میں امن و امان کی صورتحال برقرار رہے۔ بالکل بالکل بالکل، میں آپ سے متفق ہوں، لیکن ہم اس سے تھوڑا سا بڑھ کے ایک بات کرتے ہیں۔ اگر کراچی کے امن کو لانا ہے، یا تو جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہے کراچی کے، چاہے اس کی صوبائی اسمبلی میں ممبر ہے یا نہیں ہے، نیشنل اسمبلی میں ہے یا نہیں ہے، ان سب کو بٹھا کے۔ ٹائم میرے پاس کم ہے، ابھی آپ نے مشترکہ جو آج اجلاس ہوا ہے پارلیمنٹ کا، اس کا آپ نے ذکر کیا۔ آپ کے سینئر پارلیمنٹیرین ہیں حاجی عدیل صاحب، انہوں نے آج اس اجلاس میں ایک بیان دیا، میں آپ سے وہ شیئر کرنا چاہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ 1950 کے بعد آنے والے مہاجر یہاں غیر قانونی طور پر مقیم ہیں۔ مجھے یہ بتائیے گا زاہد خان صاحب، کیا یہ ایک سنجیدہ بیان ہے؟ کیا یہ ایک نیشنل لیول کے پولیٹیشین پر یہ سٹیٹمنٹ سوٹ کرتی ہے؟ اور حاجی عدیل صاحب کو یہ حق کس نے دیا ہے کہ اب وہ یہ بتائیں گے کہ کون پاکستانی ہے اور کون غیر پاکستانی ہے؟ ان سے سرٹیفکیٹ کس نے مانگا ہے؟ دیکھیے حاجی عدیل صاحب نے جس کنسرٹ میں بات کی اس کو ذرا اگر آپ تھوڑا ڈیٹیل، اس نے یہ نہیں کہا، اس نے یہ کہا کہ کراچی میں رہنے والے سب کا حق ہے، اگر آپ کسی کو رہنے کا حق نہیں دے رہے ہو تو یہ اس نے ایک حوالہ دیا اور ایک ایگریمنٹ کا حوالہ دیا جو موجود ہے۔ اس نے کہا کہ لیاقت علی خان کے اور ان کے ایک معاہدہ ہوا تھا کہ یہ لوگ جتنے بھی شک ہو جائے تو یہ ان کا حق ہے، اس کو پاکستانی ہوں گے، اس کے بعد جو آئیں گے غیر قانونی ہوں گے یا غیر آئینی ہوں گے۔ اس نے تو وہ دستاویز کے حوالے سے یہ بات کی۔ میرے خیال میں اس نے کسی کے لیے نہیں کہا۔ میں ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کراچی سب کا ہے، اور کراچی میں بسنے والے جس زبان سے تعلق رکھتے ہو، جس نسل سے تعلق رکھتے ہو۔ یعنی کہ زاہد خان صاحب آپ اس بات کی تردید کر رہے ہیں کہ حاجی عدیل صاحب نے ایسی کوئی بات نہیں کی کہ 1950 کے بعد آنے والے مہاجر یہاں غیر قانونی طور پر مقیم ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی آج؟ میں ایک بات نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ اس نے اس کنٹیکسٹ میں بات کی، وہ ایک دستاویز کے حوالے سے جو صورتحال کراچی میں ہے، مجھے یہ بتائیے جو صورتحال کراچی میں ہے، کیا اس طرح کے بیانات دینے چاہیے؟ کیا یہ کراچی کی جلتی ہوئی آگ پہ تیل کا کام نہیں کریں گے؟ اے این پی ایک نیشنل پارٹی ہے، اے این پی ایک جمہوریت پسند پارٹی ہے، اس طرح کے بیانات دینے چاہیے اس وقت میں؟ میرے خیال میں اس بات سے دیکھیں، اگر آپ کسی کو مارو گے، اگر آپ کسی کی طرف جاؤ گے، اب یہ نہیں ہے کہ اس نے یہ جو بات کی، بہت سارے باتیں ہوتی ہیں، لیکن اس میں ڈیٹیل اگر آپ اس کی تقریر سنیں، ڈیٹیل آپ اس کی تقریر پڑھ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس سے کسی کی دل آزاری کے لیے نہیں کیا، یا کسی کو ایک قوم کو یا ایک زبان اس نے کہا کہ ساری زبان، اس نے یہ واضح لفظ الفاظ کے انہیں ساری زبانیں ساری نسلوں کی ہم خلاف نہیں ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سب کو رہنے کا حق دیا جائے، یہ بات کہی ہوئی ہے۔ اور آج جو صورتحال کراچی کی ہوئی ہے، بہت شکریہ زاہد خان صاحب، بہت شکریہ، ہم نے بالکل دیکھا ہے اور ساتھ ساتھ پورے پاکستان نے بھی دیکھا ہے۔ شرف الدین میمن صاحب نے یہ کہا ہے کہ اگلے 24 گھنٹے میں امید ہے کہ صورتحال بہت زیادہ بہتر ہو جائے گی۔ ہمارے ساتھ زاہد خان صاحب موجود تھے، اے این پی کے رہنما۔ آج دنیا بھر میں تھیٹر کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا بنیادی مقصد تھیٹر کے ذریعے دنیا بھر میں
नज़रियात और ख्यालात को उजागर करना है। आज थिएटर का दिन मनाया जा रहा है और आज के दिन कराची के थिएटर में कराची के स्टेज पर आग, खाक और खून से भरपूर एक खेल जारी है। एक ऐसा खेल जिसमें नहीं छोड़ेंगे, खत्म करके दम लेंगे, अम की वापसी हमारा अवलीन मिशन है जैसे ज़बरदस्त डायलॉग भी हैं। लेकिन अब शायद इससे काम नहीं चलेगा, कुछ करना होगा। ख्वाबो ख्याल से निकल कर कुछ करना होगा, क्योंकि कराची जहां रोना मामूल की बात है और मुस्कुराना खतरे से खाली नहीं, वहां लोग कहते हैं शहर की हर गली में मौत का पैगाम लिखा है, जाने कौन सी गोली पे मेरा नाम लिखा है। मैं जब भी मिलता हूँ अपने प्यारों को सोचता हूँ अब न मिल पाऊँगा, ये चांद से चेहरे फिर न देख पाऊँगा, क्योंकि शहर की हर गली में मौत का पैगाम लिखा है, जाने कौन सी गोली पर मेरा नाम लिखा है। सोचिएगा। पारस खुर्शीद को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।